السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ وقفا والصلاة والسلام علی من لا نبی بعد، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین۔ برادران اسلام، قرآن مجید فرقان حمید اللہ رب العزت کی سچی اور سچی کتاب ہے۔ نبی اکرم آخر الزمان جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر اللہ نے اس کو نازل کیا۔ تمام فرشتوں کا سردار فرشتہ جبریل امین اس کو لے کر آیا، اور تمام نبیوں کے سردار نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینہ مبارک پر اللہ نے نازل کی۔ یہ کتاب ایسی کتاب ہے کہ جو انسانیت کے لیے، مسلمانوں کے لیے ایک ضابطہ حیات ہے، ضابطہ نجات ہے، ضابطہ ہدایت ہے، ضابطہ رہنمائی ہے۔ یہ پڑھنے والوں کے لیے، عمل کرنے والوں کے لیے ہدایت کا سر چشمہ ہے۔ اور اس کتاب کے کچھ حقوق ہیں انسانوں کے اوپر، جن کے اوپر اس کو نازل کیا گیا۔ وہ حقوق کیا ہیں؟ جو سب سے پہلا حق ہے وہ یہ ہے کہ اس کتاب کو مانا جائے۔ اس کتاب کو مانا جائے کہ یہ اللہ رب العزت کی الہامی کتاب ہے۔ ماننے سے مراد یہ ہے کہ اس کے اوپر ایمان لایا جائے کہ یہ اللہ رب العزت کا کلام ہے، اور یہ اللہ رب العزت نے اپنے آخری نبی کے اوپر نازل فرمایا ہے اس کو، اور اس کے اندر جتنے بھی احکامات اللہ نے نازل کیے ہیں ان کے اوپر ایمان لایا جائے، ان کے اوپر عمل کیا جائے، اور اس بات کو تسلیم کیا جائے کہ یہ کتاب لا ریب ہے، بے عیب ہے، اس کے اندر کسی قسم کی کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے، اور یہ قیامت تک کے لیے ایک زندہ معجزہ ہے، اور پڑھنے والوں کے لیے، سمجھنے والوں کے لیے، غور و فکر کرنے والوں کے لیے ہدایت اور رہنمائی کا سر چشمہ ہے۔ نمبر 1، اس کے اوپر ایمان لانا۔ نمبر 2، اس قرآن کو پڑھنا، کہ قرآن کا معنی ہی یہ ہے کہ سب سے زیادہ پڑھی جانے والی کتاب۔ دنیا کے اندر بڑی بڑی کتابیں ہیں، سائنس کی، طب کی، سیاست کی، معاشیات کی، معاشرات کی بے شمار کتب ہیں، لیکن کوئی ایسی کتب نہیں ہے جس کا مطالعہ قرآن سے بڑھ کر کیا جائے۔ پوری دنیا میں اگر سب سے زیادہ اگر کوئی کتاب پڑھے جانے والی ہے تو اللہ کا قرآن ہے۔ تو اس کو پڑھنا، اس کے تلفظ کے اوپر غور کرنا، اس کو تجوید کے ساتھ پڑھنا، تلفظ کی صحیح ادائیگی کرنا، یہ اس کا حق ہے۔ کچھ بیچارے لوگ جو عورتوں کے
पास कुरान पढ़ते हैं, छोटे बच्चे हम घरों में भेज देते हैं, औरतें उनको कुरान पढ़ाती हैं, जैसा उन्होंने खुद पढ़ा होता है वैसे ही वो आगे पढ़ा देती हैं, और वो फिर उनको सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ना नहीं आता। तो इसको किसी अच्छे कारी के पास बैठकर, आपसे कुरान के पास बैठकर पढ़ना चाहिए। अपने बच्चों को इसकी तालीम जो कुरान के कारी हैं, कुरान के हाफ़िज़ हैं, आलम हैं, उनसे दिलवाया करो, ताकि वो इस कुरान को सही मायनों में पढ़ सकें, इसके तलफ़्फ़ुज़ की जो अदायगी है सही कर सकें, तरोड़ मरोड़ कर उसको ना पढ़ें। नंबर 2। नंबर 3, तीसरा हक क्या है कि इसके जो मायनी हैं उनके ऊपर गौर व फिक्र किया जाए कि ये कुरान हमें कहता क्या है। हमने इसको पढ़ तो लिया है, लेकिन इसको समझना भी ज़रूरी है। ये कुरान अल्लाह ने मुसलमानों की तरफ भेजा है, इंसानों की तरफ भेजा है। तो अगर हम इसका मतन ही पढ़ते रहेंगे तो उसका हमें सवाब तो मिलेगा, एक एक हर्फ के बदले 10 नेकियां मिलेंगी, लेकिन हमें ये पता नहीं चलेगा कि ये कुरान हमें कहता क्या है। ये उस वक़्त पता चलेगा जब हम इसका तर्जमा पढ़ेंगे, इसके मायने के ऊपर गौर व फिक्र करेंगे, तब हमें पता चलेगा। जिसके ऊपर आजकल नाम नहाद मौलवियों और मुफ्तियों ने फतवा दिया हुआ है कि कुरान का तर्जमा पढ़ने से इंसान गुमराह हो जाता है। अल्लाह कहता है कि कुरान हदायत का सरचश्मा है, कुरान समझने वालों के लिए, गौर व फिक्र करने वालों के लिए आसान कर दिया है। लेकिन ये मुल्ला मुफ्ती हजरात कहते हैं कि अगर वो कुरान का डायरेक्ट तर्जमा पढ़ता है तो वो गुमराह हो जाएगा। तो मेरे भाई, कुरान का जो तीसरा हक है इंसानों के ऊपर वो ये है कि इसके ऊपर गौर व फिक्र किया जाए, इसके मायने को समझा जाए कि ये कुरान हमें क्या कह रखा है। हमारा अल्लाह कुरान के ज़रिए अपने बंदों को क्या पैगाम दे रखा है, क्या कह रखा है, क्या बता रखा है। जब हमें ये पता चलेगा कि कुरान हमें क्या कहता है, फिर इसका जो चौथा हक है वो क्या है, वो ये है कि फिर इसके ऊपर अमल किया जाए। मिसाल है, कुरान हमें नमाज का हुक्म देता है, हमने कुरान से पढ़ा है कि नमाज फ़र्ज़ है, तो हमें चाहिए कि इसके ऊपर अमल करें। हम 5 वक्त की नमाज पाबंदी के साथ पढ़ें। कुरान हमें हुक्म देता है कि ज़कात दो, अपने माल में से ज़कात अदा करो। जब हमने कुरान में से ये मैसेज पढ़ लिया, समझ लिया, इसके ऊपर गौर व फिक्र कर लिया, फिर हमारा ये हक बनता है कि हम अपने माल में से, अगर हम सैबे नसाब हैं तो हम अपने माल में से ज़कात अदा करें। इसी तरह कुरान हमें कुर्बानी का हुक्म देता है, नकाह का हुक्म देता है, सूद से मना करता है, शराब से मना करता है, ज़ना से मना करता है। बेशुमार मसाइल हैं, हकामात हैं जो अल्लाह ने कुरान के अंदर बयान कर दिए हैं। तो इसको समझने के बाद, गौर व फिक्र करने के बाद, ये हमारा हक है कि हम फिर उसके ऊपर अमल करें। और फिर इसका 5वां हक क्या है कि जो कुछ हमने इसके अंदर से पढ़ा है, हमने समझा है, उसको लोगों तक पहुँचाएं, दूसरों तक पहुँचाएं, दूसरों को बताएं कि ए अल्लाह का कुरान ये कह रखा है, इसके अंदर अल्लाह ने हमारे लिए ये हकामात नाज़िल किए हैं। जैसे कि पहुँचाओ मेरी तरफ से अगरचे एक आयात भी हो, अगर तुम्हें एक मसले का भी पता है, ये पता है कि सलाम पढ़ाना सवाब है, नमाज पढ़ना सवाब है, ज़कात देना सवाब है, दाएं हाथ से खाना खाना सवाब है, तमाम तर जितने भी नेकी के काम हैं वो दूसरों तक पहुँचाओ। इनको उलमा तक, मुफ्तियों तक, मौलवियों तक महदूद ना करो। दीन की तबलीग हर एक का हक है। अगर आपको एक मसले का भी पता है तो आपका फर्ज बनता है कि दूसरों तक पहुंचाओ।
تو یہ پانچواں حق یہ ہے قرآن کا کہ ہم جو اس میں سے پڑھیں سمجھیں، ہم اپنے دوسرے مسلمان بھائیوں تک بھی اس دعوت کو لے کر چلیں، اس دعوت کو دوسرے لوگوں تک پہنچائیں تاکہ وہ بھی اس کے اوپر عمل کر کے مستفید ہو سکیں، ان کو بھی پتہ چلے کہ اللہ کا قرآن کیا کہتا ہے۔ تو میرے بھائی، یہ تھے مختصر قرآن کے حقوق جو بندوں کے اوپر ہیں۔ اللہ ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔